बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। उम्मीद करती हूँ कि परवरदिगार आलम के फजलो करम से आप अपनी फैमिली के साथ खैर आफियत से होंगे। अपने व्लॉग का आगाज़ करूँगी मालिक कायनात की हम्दो सना से और दुरूद भेजेंगे मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मदिन व आले मोहम्मद वअज्जिल फ़रजहुम अजमईन। नाज़रीन, कहने को तो अक्टूबर का महीना है, ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं, हर तरफ जो है ठंड का मौसम है और यही हाल कराची में भी अब अल्हम्दुलिल्लाह हो रहा है कि कराची की फ़ज़ाएं भी ठंडी हो रही हैं और लग ऐसा रहा है कि कराची वालों को भी ठंड पड़ने वाली है, क्योंकि मेरे पास इस तमाम ठंडी ठंडी हवाओं के दौरान बड़ी गर्मा गर्म बहुत ज़बरदस्त एक ख़बर है जिसे सुनकर अल्ताफ़िस्ट, हक़ परस्त, वफ़ा परस्त और अल्ताफ़ हुसैन के चाहने वाले बानियाने पाकिस्तान की औलादें बहुत खुश होंगे। तो इससे पहले कि मैं उस ख़बर का आगाज़ करूं, आपने अगर अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। बेल आइकन को लाजमी दबाइए ताकि अच्छी अच्छी गर्मा गर्म ज़बरदस्त किस्म की ख़बरें मैं आपके साथ शेयर करूं तो फ़ौरी तौर पे आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो आगाज़ करेंगे अल्ताफ़ हुसैन साहब के ऊपर जो केस बना है जिसके तहत अल्ताफ़ हुसैन साहब की तहरीर व तकरीर पर पाबंदी है। अल्ताफ़ हुसैन साहब की तहरीर व तकरीर पर जो पाबंदी है उस हवाले से ख़बर आपके साथ शेयर करूँगी और जो आप मुख्तलिफ़ यूट्यूबर साथियों से और मेन स्ट्रीम मीडिया पर सुन रहे हैं कि हलो की आवाज़ किसी वक्त भी आ सकती है, तो उसी के सिनेरियो में गर्मा गर्म ख़बर है। लेकिन ख़बर सुनाने से पहले मैं आपको थोड़ा सा पीछे की तरफ लेके जाऊंगी और जो अल्ताफ़ हुसैन साहब के लिए एक दरख्वास्त तहरीर व तकरीर पे से पाबंदी हटाने के लिए मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के बुज़ुर्ग रहनुमा जनाब आफ्ताब बकाई ने जमा कराई थी, उस हवाले से तफसीलात बताऊंगी और फिर वो ज़बरदस्त न्यूज़ आपको दूंगी जिसको सुनने के लिए आप बेचैन बेकरार हैं। तो चलते हैं थोड़ा सा पीछे की तरफ और तफसील आपको बताती हूँ। मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के बुज़ुर्ग रहनुमा आफ्ताब बकाई ने अपने आइनी हक़ की बुनियाद पर एज़ आ पर्सन 22/2/2003 को हाई कोर्ट पे एक पटिशन दायर की जिसमें मौक़िफ़ अपनाया कि मेरे कायद अल्ताफ़ हुसैन पर से पाबंदी ख़त्म की जाए, जिस पर सिंध हाई कोर्ट ने 3 रुकनी जज साहिबान का जो बेंच था जिसकी सरबराही हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अहमद अली शेख कर रहे थे, मुकदमे की समाअत रखी। पहली समाअत पर चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट अहमद अली शेख साहब ने आफ्ताब बकाई साहब को कहा कि आप लाहौर हाई कोर्ट का ऑर्डर लाएं जिसे हम देखकर आपकी दरख्वास्त पर फैसला करेंगे। फिर 12/4/2023 को सिंध हाई कोर्ट के लार्जर बेंच ने आफ्ताब बकाई की अपील ये कहकर मुस्तरद कर दी कि ये केस सिंध हाई कोर्ट में नहीं सुना जा सकता क्योंकि ये केस लाहौर हाई कोर्ट में ज़ेरे समाअत है, लिहाजा सिंध हाई कोर्ट इस पर कोई फ़ैसला नहीं दे सकता। आफ्ताब बकाई साहब ने मौजूद अदालत को बताया कि 9 मार्च 2023 को इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ लाहौर हाई कोर्ट में जस्टिस शम्स महमूद मिर्ज़ा ने पैमरा के नोटिफिकेशन को कलअदम करार देकर केस को आगे फुल बेंच में भेज दिया जो पहले ही पैमरा के नोटिफिकेशन पर बनाया गया था। इसी पैमरा के नोटिस की बुनियाद पे अल्ताफ़ हुसैन साहब पर भी केस बना था। अल्ताफ़ हुसैन साहब का केस नंबर 220/93/2015 लाहौर हाई कोर्ट ने 13/3/2023 को फुल बेंच की समाअत का ऐलान किया। आफ्ताब बकाई साहब ने बताया कि हम लाहौर पहुंच गए थे जब हमें ये पता चला था कि पैमरा के जो नोटिस हैं इसके हवाले से समाअत का फुल बेंच का ऐलान किया गया है 13/3/2023 को, तो हम वहाँ पहुँच गए थे अपने वकला के साथ। मगर नाज़रीन, गद्दारी का मुकदमा अल्ताफ़ हुसैन साहब पर बनाया गया, लेकिन ये बात किसी से ढकी छुपी नहीं है। इंटरनेट पर एक एक चीज़ मौजूद है कि ना सिर्फ खाली एक अल्ताफ़ हुसैन ने ही कोई गद्दारी की बात नहीं की थी, इमरान खान और उनकी तमाम टीम और बड़े बड़े रहनुमा ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पाकिस्तान से बाहर बैठ के पाक फ़ौज और इस्टेब्लिशमेंट के लिए क्या कुछ नहीं कहते रहे। नवाज़ शरीफ साहब पाकिस्तान में होते हुए और पाकिस्तान के बाहर जाके क्या कुछ नहीं कहते रहे, और महमूद अचकज़ई साहब का आपको पता है। बहरहाल मैं नाम नहीं गिनवाऊँगी, तकरीबन 25 ऐसे रहनुमा थे जिनके ऊपर पैमरा की जानिब से गद्दारी का नोटिस जो है वो जारी किया था। और जब इसकी समाअत हुई
तो जस्टिस शमशाद महमूद मिर्ज़ा ने पैमरा का नोटिस जो है कलअदम करार दे दिया और इस केस की फुल बेंच बनाने का ऐलान किया। अब जब यहाँ से आफ्ताब बकाई साहब और इनके जो वकील हैं इदरीस अलवी साहब जब लाहौर पहुँचे और इन्होंने लाहौर हाई कोर्ट में पहले पहर में पहुंचकर इन्होंने अपनी तमाम कार्रवाई मुकम्मल कर ली और दोनों ने मिलकर रोल 110 के तहत पटिशन 220-93/2015 के लिए में जो केस है अल्ताफ़ हुसैन साहब का, रोल 110 के तहत पटिशन केस नंबर 220-93/2015 अल्ताफ़ हुसैन साहब के हक़ में ये दोनों फरियादी बन गए। और जब ये लाहौर कोर्ट के चीफ जस्टिस की क़यादत में लार्जर बेंच की समाअत शुरू हुई और ये वहाँ कमरे अदालत में मौजूद थे, उस पैमरा के केसेस जो लगे हुए थे उनमें अल्ताफ़ हुसैन साहब की तरफ से फरियादी बनके मातहत बनके उनके ये वहाँ पहुँचे। इतनी हैरत अंगेज़ बात हुई, ये जो 25 केसेस थे उसमें से 24 केसों की तमाम फाइल जो हैं वो फुल बेंच के सामने रखी हुई थी, लेकिन नहीं थी तो उसमें अल्ताफ़ हुसैन साहब की नहीं थी, जिस पे ये बड़ा परेशान हुए। और इन्होंने जब चीफ जस्टिस साहब से कहा कि हम कराची से इतनी दूर से आए हैं और हमारा केस क्यों नहीं है, हमारे केस की समाअत क्यों नहीं हो रही, उस पर चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि आपका तो केस की फ़ाइल ही नहीं है। अब ये लोग जो हैं रजिस्ट्रार से मिले, यानी आफ्ताब बकाई, अबू ज़र ज़ैदी और इदरीस अलवी साहब, ये जाके रजिस्ट्रार से मिले और उससे कहा कि हम जो हैं इतनी दूर कराची से आए हैं और हमारा केस क्यों नहीं सुना जा रहा, सबकी फ़ाइलें जज साहब की टेबल पे हैं और हमारा जो केस है उसकी फ़ाइल जज साहब तक पहुंची नहीं, जिस पे रजिस्ट्रार जो हैं बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हुए और अपने अमले की कोताही पे बरहमी का इजहार किया और उन्होंने इनकी जो अल्ताफ़ हुसैन साहब के केस की फ़ाइल थी उसके ऊपर नोट लगाकर ख़ुद चीफ जस्टिस के चैम्बर में लेकर गए फ़ाइल को। और दूसरे हाफ में लेकिन बैट लग ये हुई कि जिस वक्त ये दूसरे हाफ में चीफ जस्टिस के सामने इस अल्ताफ़ हुसैन साहब की फ़ाइल को लेकर गए हैं, उस वक्त तक चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जो है उठ चुके थे, मतलब जा चुके थे अपने चैम्बर से। रजिस्ट्रार ने वापस आकर इन लोगों को यानी आफ्ताब बकाई को, इदरीस अलवी साहब को अपना कार्ड और फ़ोन नंबर दिया और कहा कि कल वो इंशाअल्लाह ज़रूर चीफ जस्टिस को फ़ाइल दिखाकर अगली 20 मार्च की पेशी में शामिल कर लेंगे। इतना मतलब होने के बाद कि उस फ़ाइल को जो रद्दी के टोकरे में डाल के छुपा दी गई थी उसको गुम कर दिया गया था। आफ्ताब बकाई साहब, इदरीस अलवी साहब और अबू ज़र ज़ैदी साहब की काविशों से एक बार वो फ़ाइल जो है बाहर आई और ना सिर्फ बाहर आई, रजिस्ट्रार ने जो है उस पर अपना नोट भी लगाया और वो चीफ जस्टिस के पास भी लेके गए और उन्होंने उनको 20 तारीख तक की उम्मीद दिलाई, जिस पर ये लोग काफ़ी हद तक जो है बड़े खुश हुए और उन्होंने बाकायदा जो है कहा कि हमारी टीम की अनथक मेहनत जांफशानी से जो हमने काम किया, आज हम इस हद तक पहुँचे कि हमने गुमशुदा फ़ाइल को कम से कम निकाल लिया और चीफ जस्टिस तक पहुँचाने में हम कामयाब हो गए। आफ्ताब बकाई साहब की जो टीम है उनका कहना है कि हम समझते हैं कि ये हमारी टीम की बड़ी कामयाबी हुई थी, अब हम असल दरवाजे पे इंसाफ के लिए पहुँच गए। जब ये इस समाअत के लिए पहुँचे हैं चीफ जस्टिस हाई कोर्ट के पास, तो चीफ जस्टिस हाई कोर्ट ने रिमार्क्स दिए कि इस दरख्वास्त पर लाहौर हाई कोर्ट के जज साहिबान का फुल बेंच तश्कील दिया जाएगा जो अल्ताफ़ हुसैन साहब के केस की समाअत करेंगे, क्योंकि इसमें आर्टिकल 6 है। अब देखिए, पहले सबकी समाअत हो रही है, अल्ताफ़ हुसैन साहब की फ़ाइल गायब है। फिर जब दूसरे हाफ में कोशिश करके रजिस्ट्रार की मदद से जब ये दोबारा पहुंचते तो पता चला चीफ जस्टिस साहब ही चले गए। अब तीसरी कहानी ये होती है कि जब चीफ जस्टिस साहब से समाअत के लिए होता है कि अब समाअत होगी और कोई ना कोई फ़ैसला आएगा, तो चीफ जस्टिस साहब रिमार्क देते हैं कि इस दरख्वास्त पर अलग से लाहौर हाई कोर्ट के जजेस साहिबान का फुल बेंच बनेगा जो अल्ताफ़ हुसैन के केस की समाअत करेगा, क्योंकि इसमें आर्टिकल 6 शामिल है और आपको जो है बेंच की समाअत की तारीख से आगाह कर दिया जाएगा। हैरान कुन बात जो है वो ये है कि 2015 से जो केस चल रहा है, इस केस के मुतालिक चीफ जस्टिस लाहौर को पता ही नहीं है कि इसके अंदर आर्टिकल 6 है। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ला इल्म थे कि केस में आर्टिकल 6 है। कितनी अनहोनी सी बात है। अब इन तमाम चीज़ों को देख के कई सवालात उभरते हैं कि एक तो चीफ जस्टिस लाहौर को पता ही नहीं था कि इसके अंदर आर्टिकल 6 लगा है। खैर, 2015 से एक केस चल रहा है
اس کی سماعت نہیں ہو رہی ہے، جبکہ جو 24 لوگ ہیں ان کی درخواست کو پیمرا کو جو ہے وہ کالعدم قرار دے کے فارغ کر دیا گیا، ان کو دودھ کی طرح دھو دیا گیا۔ میرا سوال ہے کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے سامنے دوران سماعت الطاف حسین صاحب کی درخواست یعنی کیس نمبر 220-93/2015 کی فائل کیوں نہیں پہنچی؟ کیا یہ نجی عملے کی کوتاہی تھی یا خلائی مخلوق کی ہدایت؟ کیونکہ میں آپ کو بار بار بتا رہی ہوں کہ باقی کے 24 کی فائل پہنچ گئی اور نہیں پہنچی تو الطاف حسین کی نہیں پہنچی، جبکہ الطاف حسین کا بہت معمولی سا گناہ تھا جس کی وہ کئی بار لکھ کے لاہور ہائی کورٹ سے بھی معافی مانگ چکے، اور ان لیڈران نے جن کے خلاف پیمرا نے یہ درخواست دی تھی انہوں نے کوئی معافی تلافی نہیں کی۔ دوسرا سوال ہے کہ 13 مارچ 2013 سے اب تک 6 مہینے سے زیادہ گزر گئے، بینچ تشکیل کیوں نہیں دیا گیا اور سماعت کی تاریخ کا اعلان کیوں نہیں کیا گیا؟ کیا ہم یہ سمجھیں کہ اعلیٰ عدلیہ ایم کیو ایم کے قائد اور ان کے کروڑوں چاہنے والوں کو جان بوجھ کر نظر انداز کر رہی ہے اور مہاجر قوم کو ان کے قائد کو سننے سے روک رہی ہے؟ متحدہ کے جو رہنما ہیں آفتاب بقائی ہوں یا ان کے وکلا ہوں، ان کا کہنا ہے کہ ہم پاکستان کے آئین اور عدالتی نظام کے تحت تمام ضروری کارروائی بھی مکمل کر چکے ہیں، اب ہم صحیح دروازے پر لاہور ہائی کورٹ پر کھڑے ہیں اور اعلیٰ عدلیہ جج صاحبان سے امید رکھتے ہیں کہ ہمارے کیس پر نظر ثانی کی جائے، بلکہ انصاف کے تمام تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے کراچی، حیدرآباد سمیت کروڑوں الطاف حسین کے چاہنے والوں کو ان کے ہر دل عزیز قائد تک رسائی دی جائے اور قائد تحریک الطاف حسین اور ان کی پارٹی کو سیاسی عمل جاری رکھنے کی اجازت دی جائے۔ تو ناظرین، یہ تھی وہ تمام تر کارروائی جو آفتاب بقائی صاحب نے ایک درخواست دی تھی اور اس کے بعد کیا کیا ہوا، اور ابھی تک جو ہے اس کیس کی کوئی سنوائی نہیں ہے، جبکہ باقی کے 24 کیسز جو تھے جن لیڈران پہ عمران خان ہو یا نواز شریف ہو ان کی درخواست کو کالعدم قرار دے دیا۔ اچھا، اسی حوالے سے اب میں آپ کو وہ گرما گرم خبر سنانے سے پہلے ایک آپ کو ججمنٹ سنانا چاہ رہی ہوں۔ وہ ججمنٹ ہے جسٹس محسن اختر کیانی نے فیصلہ دیا ہے، جو کہ تقریباً 9 صفحات پر مشتمل ہے اور بڑا تفصیلی فیصلہ انہوں نے جاری کیا ہے۔ تو وہ فیصلہ کیا ہے اس کے بعد میں بتاؤں گی کہ میں نے آپ کو یہ فیصلہ کیوں سنایا۔ آپ کو جو میں گرم سی خبر سنانے والی ہوں اس کا اس فیصلے سے بہت گہرا تعلق ہے۔ فیصلے کی جو پہلی شق ہے اس میں جسٹس محسن صاحب کہتے ہیں کہ جرم میں مختلف مذہبی یا لسانی یا نسلی یا علاقائی، گروہی یا ذاتوں کے درمیان دشمنی، نفرت یا بغض کے جذبات کو فروغ دینا، الفاظ، اعمال یا تحریر جو ریاست کے سکون کو خراب کرے یا حکومت کو تباہ کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہوں۔ تیسرا پوائنٹ ہے لوگوں کو دراندازی اور بغاوت پر اکسائیں۔ چوتھا پوائنٹ ہے مبینہ واقعے کے متعلقہ عوامل پر غور کرنے کے بعد وفاقی یا صوبائی حکومت اور قانون کے تحت مزاج شخص کی طرف سے شکایت کا آغاز کیا جانا چاہیے۔ پانچواں جو پوائنٹ ہے جسٹس محسن کیانی صاحب کے ججمنٹ کا، وہ ہے پرائیویٹ لوگ غداری کے الزام کے حوالے سے معاملے کو مشتعل نہیں کر سکتے، بلکہ اس کی شروعات انکوائری اور تحقیقات حکومت یا کم از کم ان کی ہدایت پر کی جانی چاہیے، یعنی از خود کوئی کسی پر غداری کا الزام نہیں لگا سکتا۔ چھٹا پوائنٹ ہے کہ مجرمانہ سازش کو صرف اس صورتحال میں سمجھا جا سکتا ہے جب دوسرے اصولی جرم معاملے پر شکایت میں درج الزامات کی بنیاد پر ریکارڈ موجود ہو، یعنی کہ آپ کسی پہ بلا جواز غداری کا الزام نہیں لگا سکتے تا وقتیہ کہ اس کا ماضی میں کوئی ایسا کردار رہا ہو، ایسا کوئی کام اس نے کیا ہو، ریکارڈ موجود ہو کہ اس نے ملک سے غداری کی ہے، اس نے ملک دشمنی کے لیے کوئی کام کیا ہے، ملک کے خلاف کوئی کام کیا ہے۔ یہ ان کی زبان ہوتی ہے عدالتوں کی کہ A,CR.P.C یعنی مجاز افسر دفعہ 196 اور دفعہ G 196 کے لحاظ سے کوئی منظوری جاری کرنے سے پہلے وجہ بیان کرے گا بولنے کے حکم کے ساتھ، یعنی اچھا جی، یہ میں نے آپ کو ججمنٹ سنائی۔ اس ججمنٹ کا کیا تانا بانا ہے؟ وہ تانا بانا اس طرح سے ہے، پی ٹی آئی کی سرگرم رہنما
شاندانہ گلزار کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا تھا. یہ جو میں آپ کو ججمنٹ سنا رہی ہوں یہ ان کے اوپر جو مقدمہ درج کیا گیا تھا اس کی ججمنٹ تھی. ان پر الزامات کیا لگے تھے وہ بھی سن لیجیے. ان کے خلاف مقدمہ تعزیرات پاکستان کی دفعہ A153 یعنی مختلف گروہوں میں غداری کے عنصر کو پیدا کرنا. دوسری دفعہ جو ان کے اوپر لگائی گئی تھی مقدمہ درج کرتے ہوئے وہ تھی A124 یعنی درمیانی دشمنی کو فروغ دینا، یعنی آپس میں جو ہے قوموں کو لڑوانا اور مطلب ریاست کے خلاف اکسانا، کچھ اس طرح کا ہے، ریاست کے خلاف اکسانا، آپس میں لڑوانا. اور جو تیسرا ان کے اوپر دفعہ لگائی گئی تھی وہ تھی 505 یعنی عوامی فسادات کے لیے سازگار بیان دینا. تو یعنی کہ لوگوں کو اکسانا کہ فساد کریں. 3 دفعات کے تحت شاندانہ گلزار پر FIR کاٹی گئی تھی اور بتایا گیا کہ ایک نجی ٹی وی چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے ادارے کے خلاف ریمارکس دیے ہیں جس میں ان کی جانب سے بدامنی اور افراتفری پھیلانے کی کوشش کی گئی ہے. یہ اسی سال یعنی 2023 میں ہی شاندانہ گلزار کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا. اب جو میں نے آپ کو جسٹس محسن کیانی کی ججمنٹ سنائی ہے اس کا جو لب لباب ہے اس کو جو سمرائز کریں گے اس میں سے جو ایک کام کی بات نکلتی ہے وہ یہ نکلتی ہے کہ عام شہری کسی پر بغاوت کا مقدمہ دائر نہیں کر سکتا. کون کر سکتا ہے؟ کم سے کم 17 گریڈ کا آفیسر ہو اور یا پھر کم سے کم 17 گریڈ کا آفیسر ہو یا پھر وفاقی یا صوبائی حکومت کی نمائندگی کرنے والا شخص ہو. ادروائز میں یا آپ عام شہری ہم کسی پر بھی غداری کا مقدمہ دائر نہیں کر سکتے. تو اب محسن کیانی صاحب نے جو شاندانہ گلزار کے اوپر مقدمات تھے 3 دفعات میں نے آپ کو تفصیل سے بتائیں کہ کس طرح سے غداری اور کیا کیا، وہ ساری تفصیل ابھی آپ نے سنی ہے. اس کو انہوں نے ریجیکٹ کر دیا، فارغ کر دیا، خارج کر دیا یہ کہہ کے کہ عام بندہ جو ہے کوئی درخواست کسی کے اوپر غداری کی داخل نہیں کرا سکتا. اب آ جائیں اس طرف جو گرما گرم خبر ہے، جو سردی میں آپ کو مزیدار سی گرم سی خبر ہے، وہ یہ ہے کہ آج آفتاب بقائی صاحب، ابو ذر زیدی صاحب اور ادریس علوی ایڈوکیٹ صاحب نے ایمرجنسی کی ایک درخواست الطاف حسین صاحب کے کیس کے حوالے سے لاہور ہائی کورٹ میں جمع کرا دی ہے. اور جو آپ سن رہے ہیں کہ کسی وقت بھی ہیلو آ جائے گی، تو ایمرجنسی کی جو درخواست ہے اس کے لیے کہا جا رہا ہے کہ بہت جلد سماعت ہوگی. اور سماعت جب ہوگی جسٹس محسن کیانی صاحب کی جو ججمنٹ میں نے آپ کو سنائی ہے، جو فیصلہ سنایا ہے، اس کی روشنی میں فوری طور پہ وہ درخواست جو مقدمہ کیا گیا الطاف حسین صاحب پہ غداری کا، وہ فوری طور پہ کلین سویپ ہو جائے گا، اس کو خارج کر دیا جائے گا. کیوں کہ جسٹس محسن کیانی نے کہا ہے عام بندہ جو ہے وہ کسی پہ غداری کا مقدمہ نہیں کر سکتا. کون کر سکتا ہے؟ یا تو 17 گریڈ کا گزٹڈ آفیسر ہو یا پھر وہ شخص جس کی وفاق اور صوبائی حکومت میں نمائندگی ہو. تو جو مین لوگوں کی ہوپ ہے، خاص کر بانیان پاکستان کی اولادوں کی ہوپ ہے کہ الطاف حسین صاحب جلد ہیلو کریں گے، تو وہ اسی بحاف پر ہے کہ الطاف حسین صاحب کے اوپر جو مقدمہ کیا ہے وہ بالکل ایک عام سے بندے نے کیا ہے، اور وہ اپنے تعصب اور بہت ساری چیزیں ہیں کہ کس نے اس کو دانہ ڈالا، کس نے اس کو کہا کہ تم فرنٹ پہ آ کے الطاف حسین کے خلاف مقدمہ کرو. آپ مجھ سے زیادہ سارا کچھ جانتے ہیں. تو بہرحال ہے نا مزیدار سی خبر، یقیناً آپ کے دلوں کو خوشی ہوئی ہوگی اور انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں کی امنگیں ضرور بڑھ آئیں گی کہ آپ کے رہبر، آپ کے قائد بہت جلد آپ کے ساتھ ہوں گے. بس انتظار ہے تو ایمرجنسی کی درخواست جمع کرانے کے بعد سماعت کا انتظار ہے، کیونکہ قوی امید ہے شاندانہ گلزار کی ججمنٹ کے بحاف پہ الطاف حسین صاحب پر سے بھی پابندی ہٹ جائے گی اور
پھر آپ ہوں گے اور آپ کے قائد ہوں گے۔ آخر میں اجازت چاہنے سے پہلے آپ سے درخواست کروں گی کہ اگر آپ نے اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے اور شیئر کیجئے۔ اپنے اطراف میں بسنے والوں کو بہت خیال رکھیں، خوشیاں بانٹیں، خوشیاں سمیٹیں، ظالم سے نفرت کیجئے، مظلوم کا ساتھ دیجئے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔